अस्सलामु अलैकुम। कैसे हैं आप सभी लोग दोस्तों। उम्मीद करता हूँ आप सभी लोग अच्छे होंगे। अल्लाह ताला आप सभी को हमेशा खुश रखे। दोस्तों, आज हम लोग नूह अलैहिस्सलाम के वाक़ये के बारे में बात करने वाले हैं। आज मैं आपको नूह अलैहिस्सलाम का वाक़या पूरी तफसील से बताने वाला हूँ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का तज़किरा कुरान मजीद में 42 जगह आया है। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के नबी और रसूल दोनों थे। आज मैं आपको हज़रत नूह अलैहिस्सलाम का पूरा वाक़या बताऊंगा। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की औलाद दुनिया में खूब बड़ी। आहिस्ता आहिस्ता ये अपने खुदा को भूलने लगे जिसने इन सबको पैदा किया था, जो उनको पालने वाला था। और ये लोग शैतान के बहकावे में आने लगे जिसने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को जन्नत से निकलवाया था। शैतान के बहकावे में आकर ये लोग बुतों, आग, सूरज वगैरह को पूजने लगे और एक खुदा के बजाय मिट्टी और पत्थर से बहुत सारे खुदा बना लिए और अपने ही हाथों से बनाए हुए खुदा से मांगने लगे, उसको पूजने लगे। हालांकि ये मिट्टी पत्थर के खुदा इनके लिए कुछ नहीं कर सकते थे। ये उनके लिए क्या करते। अल्लाह ताला जो अपने बंदों से बड़ी मोहब्बत रखता है, उसको ये कभी गवारा नहीं कि उसके बंदे शैतान के बहकावे में आकर अल्लाह के अलावा किसी और की इबादत करने लगे और सजा में मरने के बाद दोज़ख में जले। अल्लाह पाक ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को अपना नबी बनाकर भेजा। उस ज़माने में लोगों की उम्रें बहुत बड़ी बड़ी होती थी। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की उम्र 950 साल तक ही थी। अपनी कौम में बहस करते रहे कि ए लोगों, सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करो और मेरा कहना मान लो, वह तुम्हारे गुनाह बेशक माफ़ कर देगा। लेकिन लोगों ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की बातों को न माना और अपने कानों में उंगलियां दे लीं और कपड़े ओढ़ लिए ताकि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की आवाज़ कानों तक न पहुँचे। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने हिम्मत न हारी। वह बार बार समझाते रहे और कहते रहे, हे लोगों, अल्लाह से माफ़ी मांगो, वह बड़ा माफ़ करने वाला है। वह तुम पर आसमान से बारिश बरसाएगा ताकि तुम खूब अनाज पैदा कर सको और उसके ज़रिए तुम्हें बड़े बड़े बाग पैदा करके देगा। इसमें नहरें पैदा कर देगा, तुम्हें माल व दौलत देगा और बेटे देगा। तुम्हें क्या हो गया है कि तुम खुदा को नहीं मानते। हालांकि उसने आसमान बनाया, चांद सूरज बनाए और उसने तुमको मिट्टी से पैदा किया। फिर उसी मिट्टी में एक दिन तुम मिल जाओगे और फिर क़यामत के दिन उसी मिट्टी से तुमको दोबारा ज़िंदा करेगा। लेकिन लोगों ने अपने बुतों को नहीं छोड़ा और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम से कहने लगे कि हम अपने बुतों को हरगिज़ नहीं छोड़ेंगे और हम तो तुमको अपने जैसा ही आदमी देखते हैं और तुम्हारा कहना भी सिर्फ चंद गरीब लोगों ने ही माना और हम तो तुमको झूठा समझते हैं। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, मैं तुमको जो नसीहत करता हूँ उसके बदले मैं तुमसे कोई माल व दौलत नहीं चाहता। और जो गरीब आदमी मुसलमान हुए हैं और अल्लाह पर ईमान लाए हैं, उनको मैं अपने पास से तुम्हारे कहने से निकालूंगा नहीं। अगर मैंने उनको अपने पास से निकाल दिया तो खुदा के अज़ाब से मुझे कौन बचाएगा। अगर मैं ऐसा करूँगा तो बहुत नाइंसाफ़ी हो जाएगी। उनकी कौम के लोगों ने कहा, ए नूह, तुमने हमसे झगड़ा बहुत कर लिया। अगर तुम सच्चे हो तो जिस अज़ाब से तुम हमें डराते हो वो ले आओ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, जब अल्लाह पाक चाहेंगे अज़ाब ले आएंगे। अल्लाह ताला ने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को वही के ज़रिए हुक्म भेजा, तुम्हारे कौम में जो लोग ईमान ला चुके हैं अब उनके सिवा कोई और ईमान ना लाएगा। तुम गम ना करो, एक कश्ती बनाओ। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने खुदा के हुक्म के मुताबिक कश्ती बनानी शुरू की। तो जब उनकी कौम के सरदार उनके पास से गुजरते तो उनको कश्ती बनाते हुए देखते और उनका मजाक उड़ाते। हज़रत नूह अलैहिस्सलाम उनसे मजाक के जवाब में कहते, आज तुम मजाक कर लो, कल जब तुम पर अज़ाब आएगा तो उस वक्त तुम्हारा मजाक
ہم اڑائیں گے۔ آخر اللہ تعالیٰ کا عذاب اس کے وعدے کے مطابق آیا۔ زمین سے پانی نکلنا شروع ہوا اور آسمان سے بارش شروع ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ سب جانوروں کے ایک ایک جوڑا کشتی میں سوار کر لو، اور جو لوگ تم پر ایمان لائے یعنی مسلمان ہو گئے ان کو سوار کر لو۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اس کشتی میں سوار ہونے والے سے کہا کہ اللہ تعالیٰ کے نام سے اس کشتی پر سوار ہو جاؤ کہ اس کا چلنا اور ٹھہرنا اسی کے ہاتھ میں ہے۔ اللہ تعالیٰ بڑا بخشنے والا اور مہربان ہے۔ کشتی ان سب کو لے کر لہروں پر چلنے لگی تو اس وقت حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے بیٹے سے کہا، اے بیٹا ہمارے ساتھ سوار ہو جاؤ اور کافروں کے ساتھ مت ہو۔ اس نے کہا، میں کسی پہاڑ پر چڑھ جاؤں گا اور اس پانی سے خود کو بچا لوں گا۔ حضرت نوح علیہ السلام نے کہا، آج خدا کے عذاب سے سوائے خدا کے کوئی نہیں بچا سکتا۔ اتنے میں دونوں کے درمیان ایک پانی کی لہر اٹھی اور وہ ڈوب گیا۔ خدا تعالیٰ نے زمین کو حکم دیا اتنا سارا پانی نگل جا، اور آسمانوں کو بھی حکم دیا کہ پانی برسانا بند کر دے، یہاں تک کہ پانی خشک ہو گیا اور تمام کافر دنیا سے ختم ہو گئے۔ حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کوہ جودی پر ٹھہری۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اپنے پروردگار سے عرض کیا، اے میرے رب، میرا بیٹا بھی میرے گھر والوں میں سے تھا اور آپ کا وعدہ سچا ہے۔ یعنی حضرت نوح علیہ السلام کا مطلب تھا کہ اے اللہ تعالیٰ، آپ نے وعدہ فرمایا تھا کہ تیرے گھر والوں کو طوفان سے بچا لوں گا، پھر میرا بیٹا کیوں ڈوبا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نوح، تیرا بیٹا تیرے گھر والوں میں سے نہیں تھا کیونکہ اس کے اعمال اچھے نہیں تھے۔ میں تجھ کو نصیحت کرتا ہوں کہ ایسی بات نہ کر جو تیرے علم میں نہیں ہو، اس لیے کیونکہ کنعان اللہ کے علم ازلی میں کافر تھا اور یہ بات نوح علیہ السلام کے علم میں نہ تھی۔ حضرت نوح علیہ السلام نے اللہ پاک سے توبہ کی اور کہا، اللہ تعالیٰ مجھے معاف کر دو۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی توبہ قبول کی اور ان کو معاف کر دیا اور حکم دیا کہ اے نوح، ہماری طرف سے سلامتی اور برکتوں کے ساتھ اترو۔ کے بعد حضرت نوح علیہ السلام کی امت سے دنیا بسی اور آہستہ آہستہ ان کے بال بچے آباد ہونے لگے۔ یہ سب لوگ اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتے رہے۔ زمانہ گزرتا گیا اور آہستہ آہستہ شیطان نے پھر بہکانا شروع کیا تو یہ لوگ اللہ تعالیٰ کو بھولنے لگے۔ دوستو، ہمیں اس واقعے سے سبق ملتا ہے کہ حضرت نوح علیہ السلام جو اللہ تعالیٰ کے اتنے بڑے پیغمبر تھے، اپنے بیٹے کو ان کے برے کاموں کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے نہ بچا سکے۔ اسی طرح اگر ہمارے ماں باپ اللہ کے کتنے ہی اچھے ولی کیوں نہ ہو، اگر ہمارے اعمال اچھے نہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ہمیں وہ بھی نہیں بچا سکیں گے۔ اس لیے ہم کو اپنے بزرگوں کے نیک اعمال کا سہارا نہیں لینا چاہیے، بلکہ اللہ تعالیٰ اور ان کے رسول حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے کاموں پر عمل کر کے نیک بننا چاہیے۔ اسی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں یہ کہا کہ اگر تم ایک ذرہ برابر بھی نیکی کرو گے تو اس کا بدلہ ہم تم کو دیں گے، اور اگر ایک ذرہ برابر بھی برا عمل کرو گے تو اس کا بدلہ بھی تمہیں سہنا پڑے گا۔ تو دوستو، یہ اس واقعے کا سبق تھا۔ امید کرتا ہوں آپ کو حضرت نوح علیہ السلام کا واقعہ ہے وہ پسند آیا ہوگا۔ اگر آپ کو یہ واقعہ ذرا بھی پسند آیا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔